मौसमियाती तब्दीली, जब आप ये अल्फाज सुनते हैं आपके जहन में क्या तस्वुर आता है? सैलाब, खुश्क साली, हीट वेव्स, तूफ़ानी बारिश। और जब हम इनके नताइज के बारे में सोचते हैं तो जाहिर है कि हम जानी और माली नुकसान के बारे में सोचते हैं, कितनी जानें गईं, कितने फसल तबाह हुए, इंफ्रास्ट्रक्चर को कितना नुकसान पहुंचा। और ये हम इसलिए ये सोचते हैं क्योंकि ये सारी चीज़ें जाहिर हैं, ये हम सबको नज़र आती हैं। लेकिन एक चीज़ जो हम शायद अक्सर नज़रअंदाज करते हैं वो ये है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से हमारी जिस्मानी और ज़हनी सेहत भी बुरी तरह से मुतासिर हो रही है, और बिलखसूस जो सबसे ज़्यादा मनफी असरात बच्चों, ख़वातीन और अगेन हामला ख़वातीन पर देखे जाते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि हम बाकी महफूज हैं, कोई महफूज नहीं है, ख़तरात भी बढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ हल भी हैं जो हमारे हाथ में हैं। आज ब्रीथ पाकिस्तान के इस एपिसोड में यही हमारा मौजू होगा, यानी मौसमियाती तब्दीली, हमारी सेहत और सॉल्यूशंस। अभी हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर ज़फ़र साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है लेकिन मैं फिर भी तारुफ करूँगा। फॉर्मर एडवाइस असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ऑन हेल्थ, आपने आलमी इदारे सेहत के साथ भी काम किया है, और ये जो इशू है जिस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे, जिसमें हम आज बात करेंगे, उस पर बहुत कड़ी नज़र रही है डॉक्टर साहब की। सो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस डॉक्टर ज़फ़र। अब ये हेल्थ के जो इफ़ेक्ट्स होते हैं हम कॉमनली एसोसिएट नहीं करते क्लाइमेट चेंज के साथ, लेकिन ये शायद हमारी एक गलती है, हमारी एक गलत फहमी है। तो अगर आप हमें एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे दें कि मौसमियाती तब्दीली और बीमारियों और सेहत के मसलों के साथ क्या के बीच क्या लिंक है? जी शुक्रिया ज़रार साहब, बहुत शुक्रिया, और मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूँ कि आप इस मौजू के ऊपर एक प्रोग्राम्स की सीरीज़ कर रहे हैं। जिस तरह इंसान को जब बुखार होता है तो क्या होता है, इंसान के जिस्म का दर्जा हरारत बढ़ जाता है। इसी तरह हमारे कुर्राए अर्ज़ यानी कि ज़मीन का जब दर्जा हरारत बढ़ जाता है तो उसका असर इंसानी दर्जा हरारत पे भी पड़ता है, इंसानी सेहत के ऊपर भी पड़ता है। और उस लिहाज से जब बुखार की कैफियत होती है तो इंसान का पूरा निज़ाम सेहत जो है वो मुतासर होता है। तो इसी तरह ग्लोबल वार्मिंग से जहाँ ज़मीन के ऊपर बड़े जामे तरीके से उसके असरात मुरतब हो रहे हैं, इसी तरह इंसानी सेहत के ऊपर भी उसके असरात मुरतब हो रहे हैं। ये असरात जो हैं उनको आप दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं, एक बराह रास्त और एक बिलवास्ता, यानी एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। क्लाइमेट चेंज की वजह से आपको मालूम है कि बहुत सारी उसके जो इजहार है वो कुछ तो होता है जिसे हम कहते हैं एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स, यानी कि शदीद मौसमियाती तब्दीली की सूरत में। वो कभी सैलाबों की सूरत में होता है, कभी फ्लैश थंडरस्टॉर्म्स की सूरत में होता है, कभी बेवक्त की बहुत तेज़ बारिशों की वजह से होता है, मौसमों के अंदर शिद्दत की वजह से होता है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये तो बराह रास्त इंसान की सेहत को असर करते हैं। मसलन जब फ्लड आया पाकिस्तान में 2022 के अंदर, तो आपको मालूम है कि उसकी वजह से क्या तबाही हुई। मिलियंस ऑफ लोग जो हैं वो उससे मुतासर हुए, घर उनके खत्म हुए, और बराह रास्त उनकी ज़िंदगियों के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ा, और उनकी सेहत के ऊपर भी असर पड़ा। वाटर बॉर्न डिजीज़ बहुत ज़्यादा हो गई, उनको जो क्रॉनिक डिजीज़ थी उनके अंदर शिद्दत पैदा हो गई। और फिर एक चीज़ जो हम जिसका ज़्यादा जिक्र नहीं करते क्लाइमेट चेंज के हवाले से, वो मेंटल हेल्थ के ऊपर उसके असरात हैं। इसके ऊपर मैं आगे चल के कुछ थोड़ी मज़ीद बात करूँगा। और जो बिलवास्ता यानी कि इनडायरेक्ट जो रिजल्ट्स हैं वो ये हैं कि जो हम इसको पब्लिक हेल्थ की लैंग्वेज में कहते हैं डिटर्मिनेंट्स ऑफ हेल्थ। तो डिटर्मिनेंट्स ऑफ हेल्थ एक तो वो हैं कि जो माहौलियाती हैं, और एक वो हैं कि जो हमारे बिहेवियर की वजह से होते हैं। अंग्रेजी में हम इसको इस तरह कहेंगे कि बिहेवियरल एंड एनवायरमेंटल डिटर्मिनेंट्स। तो जो एनवायरमेंटल डिटर्मिनेंट्स हैं ख़ास तौर पे, जिसमें एयर पोल्यूशन भी शामिल है, जिसके अंदर मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से आने वाली बहुत सारी जो असरात हैं ज़मीन के ऊपर, उनका जो सेहत के साथ ताल्लुक़ है। मिसाल के तौर पे क्लाइमेट चेंज की वजह जो है उसकी एक बहुत बड़ी वजह ग्लोबल वार्मिंग है। यानी जब कि कुर्राए अर्ज़ का दर्जा हरारत बढ़ेगा तो उसकी वजह से
جو بہت حشرات الارض ہیں اور جو دیگر جراثیم ہیں، ان کے پھیلاؤ میں ایک وارم ٹیمپریچر کے اندر ان کا سپریڈ جو ہے وہ زیادہ ایزی ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ ماسکیٹوز، مچھر، بالکل یہ مرطوب ہوا میں یا مرطوب موسم کے اندر زیادہ ان کی بریڈنگ ہوتی ہے، یہ زیادہ سپریڈ آؤٹ کرتے ہیں۔ پھر یہ بھی کہ چونکہ واٹر لیول ریز کر رہا ہے تو اس کی وجہ سے جو حیاتیاتی جو عناصر ہیں ان کے اندر بھی تبدیلی آ رہی ہے، لہٰذا جو حشرات الارض ہیں، جو روڈنٹس ہیں، وہ اپنے ہیبیٹیٹس کو چینج کر رہے ہیں، وہ اس کی وجہ سے ان کی اور انسان کی جو انٹریکشن ہے اس کے اندر فرق پڑتا ہے، تو نئی بیماریاں اور بیماریوں کے اندر شدت آنی شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح بالواسطہ اور بلا واسطہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ پبلک ہیلتھ کے لیے ایک بہت بڑی تھریٹ ہے۔ اور آخر میں یہ کہتا چلوں کہ یہ کلائمیٹ چینج ہوئی کیوں؟ یہ مین میڈ فینومینا ہے۔ اس کی وجوہات کے اندر جائیں تو بات بڑی لمبی ہو جائے گی، لیکن یہ انسان کے ہی اپنے کرتوت ہیں کہ جس کی وجہ سے موسمیاتی تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ اور یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ انسان ہی کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اس تغیر کو بدلے اور اس کو ایک مثبت رخ دے۔ لہٰذا جو گرین ہاؤس ایفیکٹ ہے یا جو کاربن فٹ پرنٹ ہے دنیا کے اندر، اس کو کم کرنے میں بھی انسان ہی سب سے بڑا رول پلے کر سکتا ہے۔ آپ نے ابھی جو بات کی نا کہ جیسے کہ ہم بیمار ہوتے ہیں تو بیماری سے نمٹنے کے لیے ہمیں بخار ہو جاتا ہے، رائٹ، ٹو برن آؤٹ دی انفیکشن۔ میں اکثر سوچتا ہوں ڈاکٹر صاحب کہ شاید اس دنیا کے لیے انسانی انفیکشن ہے اور گلوبل وارمنگ ایک طرح سے دنیا کو بخار ہو گیا ہے تاکہ ہم مٹ جائیں، لیکن ہم مٹنے کا نام نہیں لے رہے۔ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ آپ نے ذکر کیا مینٹل ہیلتھ کا، اور یہ ایک ایسی ایشو ہے جو ہم چلیں جسمانی صحت کے ایشوز کو تو ہم کنیکٹ کر لیتے ہیں کلائمیٹ چینج کے ساتھ، مینٹل ہیلتھ اور کلائمیٹ چینج کا کیا کنیکشن ہے؟ جی، دو طریقے سے جی اس کو سمجھا جا سکتا ہے۔ اگین آپ کے ناظرین کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے میں اس کا اظہار اس طرح کروں گا کہ جب موسم اچھا ہوتا ہے تو ہم اچھا فیل کرتے ہیں، جب موسم برا ہوتا ہے تو ہم برا فیل کرتے ہیں۔ شدید گرمی کے اندر ہمارے اندر سٹریس پیدا ہوتا ہے اور شدید سردی کے اندر بھی ہم ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ یہ جو لنکیجز ہیں اس کے اوپر وافر مقدار میں ریسرچ موجود ہے کہ فار ایگزامپل ونٹرز کے اندر ڈپریشن زیادہ ہوتی ہے، اور جو بائی پولر جن لوگوں کو پرابلم ہے مینٹل ہیلتھ کی ڈیزیزز جو ہیں، وہ وارم ٹیمپریچر کے اندر وہ اس کے اندر زیادہ ایکسائٹمنٹ پیدا ہوتا ہے، انگزائٹی زیادہ پیدا ہوتی ہے۔ اچھا، اب جس طرح موسموں کا اثر ہماری عام زندگی کے اوپر ہوتا ہے، اچھے موسم میں اچھا محسوس کرتے ہیں، برے موسم میں برا محسوس کرتے ہیں، اسی طرح کلائمیٹ چینج جب ایک مجموعی سطح پہ زمین کے اوپر جب وہ چینج ہوگی تو اس کا یقیناً اگین ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ایفیکٹ ہوگا۔ تو یہ تو ایک طریقہ ہے اس کو سمجھنے کا۔ دوسرا یہ ہے کہ جب ان جسمانی بیماریوں کا بھی ذہنی بیماریوں کے ساتھ بہت زیادہ تعلق ہے، تو جتنا بھی فزیکل سٹریس ہوگا، یعنی جب انسان کی صحت کے اوپر بوجھ پڑے گا بیماری کی صورت میں، کسی بھی صورت میں، وہ بلڈ پریشر بھی ہو سکتا ہے، وہ ڈائبٹیز بھی ہو سکتی ہے، وہ رینل پرابلمز بھی ہو سکتے ہیں، جو کہ تمام ایفیکٹ ہوتے ہیں کلائمیٹ چینج سے۔ تو جیسے جیسے یہ بڑھیں گے ان کا اثر انسانی صحت کے اوپر بھی ہوگا، ذہنی صحت کے اوپر بھی ہوگا، اور ذہنی بیماریاں جو مائلڈ صورت میں مائلڈ انگزائٹی، نیوروسز وغیرہ وغیرہ، مائلڈ ڈپریشن، ڈسفوریا کی صورت میں ہوگا، اور سیویئر مینٹل ہیلتھ کے جو پرابلمز ہیں جس میں بائی پولر ڈس آرڈر ہے یا اسکیزوفرینیا ہے یا اس طرح کی دوسری چیزیں ہیں، نیورولوجیکل ڈس آرڈرز مثلاً اس میں اندر ایپیلیپسی ہے، تو ان چیزوں کے اندر بھی اب بے انتہا ریسرچ ہو رہی ہے کہ ان لنکیج ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس میں یعنی اس ایویڈنس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے کہ کس طرح کلائمیٹ چینج جو ہے وہ انسان کی نہ صرف جسمانی بلکہ اس کی ذہنی صحت کے اوپر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ تو ابھی ہم لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ، اور اس کے بعد ہم اس پر فوکس کریں گے کہ خواتین اور بالخصوص حاملہ خواتین اور بچوں پر ڈسپروپورشنیٹ افیکٹ کیوں ہوتا ہے کلائمیٹ چینج کا۔ اسٹے وتھ اس۔
इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर जुल्फ़िकार भुट्टा। आप फाउंडिंग डायरेक्टर हैं ऑफ द सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन विमेन एंड चाइल्ड हेल्थ एट आगा खान यूनिवर्सिटी एंड ऑल्सो फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ द इंटरनेशनल पीडियाट्रिक एसोसिएशन। और स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रही हैं नेहा मनकानी साहिबा, midwife and founder of the Mama Baby Fund, which focuses on neonatal health largely. And I've followed some of your work. It's really fantastic and fascinating. I really want to talk to you about that. डॉक्टर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगा, अगर आप हमें एक अंडरस्टैंडिंग दें, एक थोड़ा सा हमें समझाएं कि सबसे ज़्यादा जो मुतासिर होते हैं क्लाइमेट चेंज से, मौसमियाती तब्दीली से, वो ख़वातीन और बच्चे क्यों हैं? देखें, इसमें एक बुनियादी वजह यह है कि जो क्लाइमेट चेंज के असरात हैं वो ज़्यादातर उसी तबके पे ज़्यादा होते हैं जिनको अब सिचुएशन और सोशल डेप्रिवेशन जिनकी सेक्टर्स में ज़्यादा हो। ख़वातीन और बच्चे वल्नरेबल इस वास्ते भी हैं कि जहाँ विमेंस एम्पावरमेंट का फुकदान है, जहाँ औरतों को ज़्यादातर घरेलू काम खुद करने पड़ते हैं, ना सिर्फ खुद करने पड़ते हैं बल्कि खेतों में भी काम करना पड़ता है, वहाँ उनके लिए अडेप्टेशन जो है या अपने काम काज को तब्दील करना इतना आसान नहीं होता जितना कि मर्दों के लिए। मैं बाज़ लोगों को मिसाल देता हूँ कि बड़ा आम तौर पे देखा जाता है कि गर्मियों में, शदीद गर्मी के मौसम में जो मर्द हजरात हैं वो अलग सुबह अंधेरे में भी काम पे निकल जाते हैं, इस वास्ते उनकी कोशिश होती है कि 10-12 बजे तक अपना काम मुकम्मल कर सकें। ख्वातीन के पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं है। दूसरा ये कि हमारे यहाँ ड्रेस कोड इस तरह का है कि ख्वातीन जो हैं वो उस तरह अपने आप को अडेप्ट नहीं कर सकती जिस तरह के मर्द हजरात करते हैं। सो अमूमन देखा गया है कि दही इलाकों में बिलखसूस जहाँ के औरतें एग्रीकल्चर में भी काम करती हैं और जानवरों का भी ख्याल रखती हैं, पानी भी लेकर आती हैं और घरेलू कामकाज भी करती हैं, वहाँ ये कि शदीद गर्मी के मौसम में उनका एक्सपोजर निस्बतन अगर आप औकात का मुवाजना करें तो मर्दों की निस्बत ज़्यादा होता है। और बिलखसूस ख़ास उन कंडीशंस में जिनकी औरतों की वल्नरेबिलिटी ज़्यादा होती है, हामला औरतों ख़ास तौर पे अगर आप देख लें तो उसमें उस वल्नरेबिलिटी के साथ साथ उसके मुज़र असरात जो हैं ख़ास तौर पे शदीद गर्मी के, वो भी ज़्यादा हैं। आखिरी चीज़ मैं यह कहूँगा खोड़ साहब के क्लाइमेट चेंज का एक बड़ा असर जो है वो डिज़ास्टर्स और क्लाइमेट इमरजेंसीज की सूरत में होता है। तो आप देखिए कि पिछले साल जब ये हमारे फ्लड्स आए हैं सन 2022 में, तो 1700 अमवात हुई पहले 2 हफ्तों में पाकिस्तान में। तकरीबन 30 मिलियन पॉपुलेशन जो है वो हमारी अफेक्ट हुई। उन 1700 अमवात में से 1/3 अमवात जो है वो बच्चों में हुई और तकरीबन 200-250 ख़वातीन भी मजीद शामिल थी उसमें। सो ये जो तबका है ख़ास तौर पे औरतों और बच्चों का, छोटे बच्चों का, ये वल्नरेबल इस वास्ते भी है कि इनकी वो रेजिस्टेंस या रेजिलियंस नहीं होती, इनमें वो कुव्वत बर्दाश्त नहीं होती जो कि मर्द हजरात में या एडल्ट्स में होती। इसमें एक न्यूट्रिशन का भी तो फैक्टर आता है ना, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं कि जो लो इनकम एरियाज़ हैं वहाँ पर मतलब पहले ही ग़िज़ाई किल्लत है, लेकिन जो ज़्यादा न्यूट्रिशियस फूड है वो भी तो मर्द हज़रात को ही जाता है। तो एक तरह से ये भी एक फैक्टर इन प्ले करता है। और फिर अगर हम ये देखें कि सैलाब की वजह से जो फसलें तबाह हुई हैं, तो पहले ही अगर आपको एक रोटी मिल रही थी, अब आपको शायद आधी रोटी मिल रही है, तो फिर ख़वातीन और बच्चे का जो हिस्सा है वो फिर मज़ीद भी कम हो जाता है। ये भी तो एक मेरा ख्याल है कि शायद इसके अंदर एक फैक्टर आता है। ये एक फैक्टर है, मगर ये तो तमाम पॉपुलेशन पे असर होता है इसका। और ये भी देखा गया है कि जहाँ ऑलरेडी प्री एग्जिस्टिंग मैल न्यूट्रिशन बच्चे जो हैं पहले से ही नहीं फुरलागर हों, वहाँ ऑफ कोर्स इन क्लाइमेट इमरजेंसीज का ज़्यादा असर और इफेक्ट होता है। मगर ये चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि बाज़ औक़ात क्लाइमेट इमरजेंसीज में ना सही बल्कि बेतदरीज भी ओवर टाइम आहिस्ता आहिस्ता भी अगर दर्जा हरारत बाज़ इलाकों का बढ़ जाए और पानी की कमी हो जाए तो उससे भी फूड सिक्योरिटी पे बड़ा असर पड़ता है। अभी हमारी हाल में एक तहकीक मुकम्मल हुई है पाकिस्तान में जिसमें हमने मवाजना किया है कि ये जो स्टंटेड बच्चे हैं, जो बच्चे जिनकी कदो कामत जो है नॉर्मल से कहीं कम होती है, इनका ज़्यादातर किन इलाकों में इनकी शरह ज़्यादा है।
تو بڑی امپورٹنٹ بات جو نکلی ہے کہ تمام ان چیزوں سے قطع تعلق ان کو شامل کرتے ہوئے بھی، جیسے اس میں غربت ہو گئی، جس میں دیگر چیزیں ہو گئیں، جس طرح میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، عورتوں کی امپاورمنٹ کو بھی اگر آپ شامل کر لیں، ایجوکیشن کو بھی شامل کر لیں، واٹر سینیٹیشن ہائیجین کو بھی شامل کر لیں، ان تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بھی کلائمیٹ کا یا انوائرمنٹل ٹیمپریچر کی بڑھوتی کا اپنا علیحدہ تعلق ہے سٹنٹنگ سے، اور خاص طور پہ پریگننسی میں بچوں کی صحت پہ اثر ہونے سے. یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ان علاقوں میں، پاکستان جیسے، جہاں کہ انفارچونیٹلی کلائمیٹ چینج کا اس وقت بڑا اثر ہے ان ممالک پہ، وہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں، اس کا مشاہدہ بھی کر رہے ہیں. اور یہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ افریقہ کے کئی ممالک میں بھی دیکھا گیا ہے کہ انوائرمنٹل ٹیمپریچر کی بڑھوتی کی وجہ سے بچوں کی نشو و نما پہ کافی اثر پڑا. ابھی ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، آپ اشتہارات دیکھیں and we will be right back. ویلکم بیک. اشتہارات دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ہماری گفتگو جاری ہے. نیہا صاحبہ، ستم ظریفی یہ ہے کہ جب تباہی آتی ہے تو وہ سب سے زیادہ تباہ ہونے والے وہ ہیں جو پہلے سے ہی کچلے ہوئے ہیں. دس از این انفارچونیٹ فیکٹ. آپ کا ہینڈز آن ایکسپیرینس ہے مڈ وائفری میں، نیونیٹل مٹرنل ہیلتھ میں. آپ نے ان پچھلے 2 سالوں کی اگر ہم بات کریں، آپ نے کیا تبدیلی دیکھی؟ سو بیسکلی میرا جو کام ہے ان میٹرنل نیونیٹل ہیلتھ، وہ اٹس براڈلی پرووائڈنگ کیئر لو انکم کمیونٹی، لو ریسورس کمیونٹیز میں، جو بابا آئلینڈ جیسے ہے. بٹ جو میں نے کام کیا تھا فلڈز میں ان 2022، تو اس میں بھی مجھے یہی نظر آیا دیٹ جو عورتیں تھیں، بچے تھے، دے ور دا موسٹ افیکٹڈ. ہم IDP کیمپس میں جاتے تھے، وی یوز ٹو گو ٹو پلیسز جہاں پریگننٹ عورتیں تھیں بہت ساری، اینڈ پورا ان کا جو کنٹینیوٹی آف کیئر تھا ان پریگننسی وہ پورا لوز ہو گیا تھا، بیکاز دے ور ڈسپلیسڈ اینڈ دے ور آؤٹ آف دیئر ہومس. اور جو فاصلہ تھا دیٹ دے یوز ٹو ہیو ہاسپٹل جانے کا، اگر 15 منٹ کا تھا تو وہ اب ان کو بائی بوٹ لگ رہے تھے 2 گھنٹے. جب ایمرجنسیز ہوتی ہیں ان میٹرنل ہیلتھ، یو ڈونٹ ہیو دیٹ کائنڈ آف ٹائم. اور کیونکہ دا مین تھنگ از، جو بھٹا صاحب بھی اگری کریں گے، از دیٹ ہمارا جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ اتنا فریجائل ہے دیٹ وہ کوئی شاکس مینیج نہیں کر سکتا. سو اینی کائنڈ آف شاک اٹ کمپلیٹلی کرمبلس. تو جو چھوٹے BHUs MNCH سینٹرز جہاں لوگ جاتے تھے وہ سارے ڈسٹروائے ہو گئے تھے. کچھ جو افیکٹڈ ہیلتھ کیئر پرووائڈرس تھے وہ بھی افیکٹڈ تھے، سو دے ور آلسو گون. تو اگر آپ پہنچ بھی جاتے 3 گھنٹے بعد اس چھوٹے ہیلتھ کیئر فیسلٹی پہ، تو کوئی وہاں نہیں ہے. سو وی یوز ٹو لٹرلی سی پیپل جو صرف وہ بوٹ میں ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی بیکاز دے کوڈنٹ گیٹ ٹو ہیلتھ کیئر سائٹ ویئر دے کوڈ ایکسیس میٹرنل ہیلتھ کیئر. تو فلڈس میں ڈیفینیٹلی عورتیں بچے وہ افیکٹڈ دا موسٹ. بٹ جیسے بھٹا صاحب نے کہا، ایوری ڈے اب ہم دیکھتے ہیں کلائمیٹ چینج سے کس طرح کے اثرات ہیں. ضروری نہیں ہے کہ کوئی ڈیزاسٹر ہو تو ہمیں اثرات کلائمیٹ ایمرجنسیز تو اٹس نون کہ اس سے بہت مسئلہ ہوتا ہے. بٹ جیسے جس کمیونٹی میں کام کرتی ہوں، آئی ہیو اے کلینک بابا آئلینڈ میں ہے. وہ بابا آئلینڈ از این آئلینڈ آف کراچی، 15 منٹ دور بائی بوٹ. بٹ وہاں پہ دیر آر 4 آئلینڈس جو ہماری کلینک جن کو سرو کرتی ہے. سو دیر بابا، بھٹ، شمس پیر اور صالح آباد. اب یہ جو کمیونٹی ہے اٹس ویری کلائمیٹ افیکٹڈ، کیونکہ کمپلیٹلی فش فور کمیونٹی، آل ڈیپینڈنٹ آن فشنگ. اینڈ اوور دا ایئرز فشنگ بھی ان کا جو اونلی سورس آف لائیولیہڈ تھا وہ بالکل کم ہو گیا ہے بیکاز آف انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن، اوور فشنگ، the water temperature changes, sea levels are rising. تو وہ بہت بڑی چیز ہے ان کے لیے. That means they have lost a big source of their livelihoods. اس کے علاوہ I have seen just in the past few years کہ جو temperature rises ہے وہ ہمارے جو population، ساری عورتیں جو ہمارے کمیونٹی میں آتی ہے who come to our clinic، مجھے like evidence تو اب ہے ہمارے پاس اس چیزوں کا، but I'm actually seeing it اپنی کلینک میں. like just جون جولائی کا جو مہینے ہوتے ہیں، we have a lot of unexplained pregnancy losses. Second trimester میں everything is fine. Early the women are going into preterm labor like 5 مہینے before they're supposed to go into labor. Miscarriages, lots of 5 مہینے پہلے. Yeah, so just in between 20 weeks کے cut off پہ they are going into preterm labor. Obviously babies cannot survive. Then we're seeing things like lots of increase in miscarriages in that time. We are also seeing a lot of challenges جو بچے نیو بورنز ہوتے ہیں, lots of respiratory issues because of the environment that they're living in and also because of heat, but also because they're being born low birth weight and before time. So anyway, they're having a really difficult start کیونکہ وہ پیدا ہوئے تب سے ان کو مسئلہ ہو رہا ہے because of the temperature and the environment they're living in.
So if you're seeing all of these things, and as Bhutta साहब ने mention किया that cooling औरतों के लिए बहुत मुश्किल होती है in these kind of contexts, because जैसे especially कराची, बाबा आइलैंड टाइप की जगहें which are urban heat islands, तो heat spaces, तो वहाँ पे ज़्यादा गर्मी होती है. And also जो urban sprawl होता है उसमें women can cool less because they're not outdoors, वो अंदर होते हैं जहाँ बिजली नहीं है. So and then also every day we see कि जब आदमी उनको कूल करना होता है they'll just jump into the water. So you're surrounded by water. आप पानी के अंदर जा भी नहीं सकते, ना आप swim कर सकते, कुछ भी नहीं. But when the water level rises, तो आप सबसे पहले affect होते हैं, because that dirty water, आपके बच्चे उसमें नहा रहे हो, walking through it, so vector-borne diseases, really insane amounts of skin diseases, जो मतलब every single day I see at least 40 cases of women coming in. हमने साहब बात कर रहा हूँ, ये हमने सैलाब में भी देखा था. Exactly. जब आप बार अपने कपड़ों को उसी सैलाब वाले आलूदा पानी में धो रहे हैं और फिर एकदम से हमने देखा जितने डॉक्टर्स थे वहाँ पर कि बच्चों में और सब में ना स्किन डिजीजेस शुरू. हाँ, स्केबीज. आपने भी ये देखा है? We have babies, हमारे प्रोग्राम में पैदा होते हैं वो 3 हफ्ते बाद they come back covered in scabies, and you know इसी तरह के, and if the mother is not able to feed because of low nutritional challenges उनको है, she's not able to feed, that baby's already fallen through the trap. So it's बहुत सारी चीज़ों में हम देख रहे हैं. And one other thing that I would, so pregnancies में तो we're seeing a lot of this direct, but we're also seeing very interesting indirect things, like you know क्योंकि fishing resources कम हो गए, so lots of increase in domestic violence. So there's a lot of that कि जो आदमी थे जो जाते थे समंदर में, अब वो हवाएं ज़्यादा चलती है, ज़्यादा समंदर में challenges होते हैं, they can't go out, which means not only तो गुस्सा वो घर पे ही निकालते हैं. हाँ, less money, तो less resources, but also more time spent at home, तो मतलब domestic violence really increases, mental health. अच्छा, ये एक ऐसा पहलू है जिसको हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, क्योंकि हमारे लिए हेल्थ इज ओनली फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ पे तो बात ही नहीं होती. और ख़ासतौर पर वो ख़वातीन जो आप कह रहे हैं कि मतलब 5 months प्रीमेच्योर बर्थ हो रही है, तो उन पर क्या गुजरती है फिर. और बदकिस्मती से हम ये भी देखते हैं डॉक्टर साहब और कि गलती तो सारी ख़वातीन की होती है ना. बेटा पैदा नहीं हुआ तो वो भी खातून की गलती है. बच्चा मिसकैरेज हुई, उसने ज़रूर कुछ किया होगा. तो एक छोटा सा वक्फा लेते हैं और उसके बाद गुफ्तगू जारी रहेगी. वेलकम बैक जी. हम बात कर रहे हैं मौसमियाती तब्दीली और सेहत के बारे में, और हमारे साथ हैं डॉक्टर जुल्फ़िकार भुट्टा और नेहा मनकानी साहबा. डॉक्टर साहब, आपसे जब मेरी बात हो रही थी इस शो से पहले, जब हम डिस्कस कर रहे थे, तो आपने कहा था कि यार ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल ही हिम्मत हार जाएं या हम अपने हथियार फेंक दें. देयर आर सॉल्यूशंस, एंड आपने जिक्र किया था इंडिजिनस सॉल्यूशंस का, अब इंडिजिनस विजडम का. अब ये हम जानते हैं कि जितने क्लाइमेट प्लेजेस होते हैं वो हेडलाइंस तो बनती हैं कि जी इसने कहा कि हम आपको 5 बिलियन देंगे, 10 बिलियन देंगे. उसका शायद मेरा ख्याल है कि 5 to 10% भी अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ. तो इफ़ वी ट्राई टू लुक फॉरवर्ड, हमारे अपने महदूद वसाइल को मद्देनज़र रखते हुए, व्हाट कैन वी डू? अ लॉट. मैं इसी बात से आपको बताना चाहूँगा कि हमारा जहाँ काम उस चीज़ की तशख़ीस करना है कि क्लाइमेट चेंज और इस किस्म के इमरजेंसीज की वजह से सेहत पे क्या मनफी असर पड़ रहे हैं, वहाँ उससे ज़्यादा हमारा काम इन चीज़ों पे है आजकल पाकिस्तान के देही इलाकों में कि हल इसके क्या होने चाहिए. और जैसे आपने निशानदेही की, इसके हल कोई बाहर से तो कोई लेकर नहीं आएगा, हमें खुद अपनी मदद आपके असूलों पर अपने पैरों पे खड़ा होना पड़ेगा. तो मैं इब्तिदा करता हूँ थोड़ा सा फ्रॉम दिस न्यू बॉर्न इशू जो जिनकी नेहा बात कर रही थी. तो फ्लड्स के बाद, 2022 के फ्लड्स के बाद, एक जिस तरह मैंने आपको भी बताया, शरह अमवात के अलावा जो एक बहुत बड़ा चैलेंज था वो ये कि तकरीबन 6 लाख हामला औरतें थी साउथ पाकिस्तान में, सिंध में ज़्यादातर, जिनकी ना सिर्फ डिस्प्लेसमेंट हो चुकी थी बल्कि ये कि हेल्थ सर्विसेज और हेल्थ फैसिलिटीज जिन इलाकों में थी, बेसिक हेल्थ यूनिट्स, रूरल हेल्थ सेंटर, वो भी बह गए थे. तो एक क्राइसिस का आलम था. तो उस दौरान में भी हमने एक आप समझ सकते हैं कि एक अनयूजुअल किस्म का एक प्रोजेक्ट किया जिसमें हम ये देखना चाह रहे थे कि अगर हम एक ख़ास किस्म की न्यूबॉर्न केयर, जिनको किट्स कहते हैं आप, जिसमें एक तो क्लीन डिलीवरी किट होती है बट उसके साथ दीगर कुछ चीज़ें शामिल की जा सकती हैं जिससे कि नौज़ायदा बच्चे की सेहत पे और उसके ख़ास तौर पे शदीद किस्म के जो असरात होते हैं, इन्फेक्शंस वगैरह की जो बताया जा रहा था, और उन पे कोई मुस्बत असर पड़ सकता है. तो ये हमने एवेलुएट किया इसके इफेक्ट को,
اور جہاں جن علاقوں میں ہم نے وہ فیملیز کو ڈسٹریبیوٹ کی کٹس اور طریقہ کار بتایا کہ اس کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں، ہمارا تخمینہ یہ ہے اور اس کو ہم پبلش کر رہے ہیں کہ تقریباً کوئی 25 سے لے کر 30% تک نیو بورن ڈیتھس میں تخفیف ہوئی اس کی وجہ سے. یہ انوویٹو سولوشن تھا جو لوکل حد تک کیا جا سکتا تھا اور بہت کوئی اتنی کمپلیکیٹڈ قسم کی ریسرچ بھی نہیں تھی. آپ نے ذکر کیا کہ مینٹل ہیلتھ کا ایک بہت بڑا چیلنج ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. ہم ساری دنیا میں دیکھتے ہیں ینگسٹرز، خاص طور پہ ایڈولیسنٹس، جو ایسے بچے جن کو اپنا مستقبل تاریخ نظر آ رہا ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کلائمیٹ انگزائٹی بہت زیادہ ہے. اور اگر کوئی کرائسس یا ڈیزاسٹر ہو جائے تو اس کے بعد خواتین بالخصوص مینٹل ہیلتھ چیلنجز کا بڑا شکار ہوتی ہیں، مرد حضرات شکار ہوتے ہیں. تو اس میں سندھ کے لیول پر ہم لیڈی ہیلتھ ورکرز پروگرام کے ساتھ ایک انٹروینشن کر رہے ہیں جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز ان مینٹل ہیلتھ چیلنجز کو کتنی جلدی ان کی نشاندہی کر سکتی ہیں اور کیا اس کا تدارک ہو سکتا ہے جو کہ ولیج لیول، کمیونٹی لیول پہ کیا جا سکتا ہے اس سے پہلے کہ حالات کنٹرول سے باہر ہوں. اور تھرڈ بڑی چیز جو کہ میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ اگر جنوری میں آپ کے فروری میں آپ کے پاس ٹائم ہو تو ہم آپ کو دکھائیں کہ ہم سندھ کے کئی علاقوں میں، خاص طور پہ وہ علاقے جو کہ کلائمیٹ چینج سے بڑے افیکٹڈ ہیں، اس میں یہ دیکھیں کہ آج سے 100 200 300 400 سال پہلے جو لوگوں کے پاس ایک انڈیجنس سولوشن ہوتے ہیں، طریقے ہوتے تھے. آپ کو شاید یاد ہو کہ میں نے تو اپنے بچپنے میں دیکھا ہے کہ سندھ میں گھر بنائے جاتے تھے جی اس طریقے سے کہ ونڈ کیچر ہو. جب ایئر کنڈیشننگ نہیں تھی تو ان لوگوں کو کیسے ٹھنڈا، گھر کو کیسے ٹھنڈا رکھا جاتا تھا؟ ونڈ کیچرز کی صورت میں. چھتیں اونچی ہوتی تھیں. آپ کو شاید یاد ہو کہ روشن دانوں کا کانسیپٹ تھا. ان کا کانسیپٹ یہ تھا کہ جو گرم ہوا اٹھتی ہے کمرے میں تو وہ چھت کے قریب اگر ایک روشن دان ہے تو اس سے گرم ہوا باہر نکل جائے. اب بدقسمتی سے ایئر کنڈیشننگ سے یہ سب کچھ ختم ہو گیا. ہمارے کئی دیہی علاقوں میں رورل ہیلتھ سینٹرز بھی ایسے ہیں جہاں ایئر کنڈیشننگ لگانے کی وجہ سے انہوں نے چھتوں کی ہائٹ کم کر دی. اب وہاں اگر آپ کے پاس بجلی نہ ہو یا آپ ایئر کنڈیشننگ ہمہ وقت افورڈ نہ کر سکیں تو وہ ایک قسم کے ہیٹ ٹریپ بن جاتے ہیں. اوون میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ. جی ہاں، تو ہم کئی دیہاتوں میں انڈیجنس سولوشنز کو لوگوں کے تعاون کے ساتھ ٹیسٹ کر رہے ہیں. ایک ہمارا پائلٹ ڈسٹرکٹ ہے جہاں ہم نے ابھی ایویلویٹ کیا ہے کئی اس طرح کے سولوشنز کو کہ چھتیں کیسے تبدیل کی جا سکتی ہیں، دیواروں کا مٹیریل کیسے تبدیل کیا جا سکتا ہے، کون سا ایسا انڈیجنس طریقہ ہے انسولیشن کا جس میں آپ گرمی نکال سکتے ہیں اور گھروں کو پروٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں، خاص طور پہ جب بارشیں وغیرہ ہوں. تو یہ اللہ بچائے ولیج ہے جہاں کہ ہمارا یہ پائلٹ ابھی مکمل ہوا ہے اور اب اس کو ہم ایکسپینڈ کریں گے. یہ ویلکم ٹرسٹ کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں کہ سندھ کے کئی دیہاتوں میں، کئی ڈسٹرکٹس میں جہاں ان چیزوں کا سائنٹیفک طریقے سے موازنہ کیا جا سکے. اور ہو سکتا ہے کہ میں تو بڑا پر امید ہوں کہ بعض چیزیں اس میں ایسی ہیں جو کہ انڈیجنس نالج سے انسان بڑی بہتر طور پہ کر سکتا ہے. اور ایک آخری چیز میں کہوں گا کہ صرف شدید گرمی نہیں ہے اس طرح کی. ہمارا ایک پروجیکٹ جو ہے اس کا وہ شمالی علاقہ جات میں بھی ہے تھوڑا صاحب، جہاں کے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بے شک شدید گرمی جس طرح ہم سندھ بلوچستان میں دیکھ رہے ہیں ویسی نہ ہو، مگر گلیشیئرز کے اور لوگوں کے لائف سٹائل کی تبدیلی کی وجہ سے وہاں بھی حالت بڑی درگور ہے. وہاں مختلف قسم کے سلوشنز جو ہیں وہ کمیونٹی لے کر آنا چاہ رہی ہے اپنے آپ کو اس ناگہانی صورتحال سے اور کرونک چینج سے بچانے کے لیے. جی، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ آپ نے یہ جو ونڈ کیچرز ہیں اور روشن دانوں کی بات کی، کیونکہ جو ہمارا جو ابھی سیریز چل رہی ہے بریتھ پاکستان کی، تو آنے والے پروگرامز میں ہم تھوڑا سا یہ بھی میں ایکسپلور کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا مائکرو لیول آرکیٹیکچرل سلیوشنز ہیں فار کلائمیٹ چینج. جیسے کہ آپ کو ہمیں پتہ ہے کہ پانی کی بھی قلت ہے، تو گرے واٹر کو ریسائیکل کیسے کیا جائے. اس میں سب کا بھی فائدہ ہے کیونکہ آپ کے پانی کے پیسے بھی بچتے ہیں. سو جب تک آپ لوگوں کو انسینٹیو نہ دیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے. نیہا صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں جو ابھی ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہا تھا انڈیجنس وزڈم کی، کیا وہ ابھی بھی ہے یا ہم بھول گئے ہیں؟ آئی تھنک ڈیفینیٹلی ہے. اینڈ یہ جیسے ڈاکٹر صاحب جو مینشن کر رہے ہیں وہ سب چیزیں ہم آن اے ویری اسمال اسکیل ہم بھی یہی چیزیں دیکھتے ہیں بیکاز کمیونٹی جہاں ہم کام کرتے ہیں اسمالر، آر ریچ اسمالر، بٹ دیز آر دا تھنگس جو ہمیں کمیونٹی میں نظر آ رہی ہے. سو پہلی چیز جو ہم ایویڈنس کی بات کرتے ہیں ریئلی ریئلی امپورٹنٹ، کیونکہ آئی تھنک ایز اے مڈ وائف میرا مین کنسرن یہ ہوتا ہے دیٹ ایون جو افیکٹس ہے آن پریگننٹ ویمن وہ
प्रेग्नेंट औरतें तक भी नहीं पहुंचते वो नॉलेज के क्या है वो कनेक्शन, ना तो वो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स तक पहुंचता है. सो नॉलेज एक्विटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है. दैट अगर हम मिडवाइव्स, लेडी हेल्थ वर्कर्स की बात करें, दे नीड टू नो कि क्या है वो कनेक्शन जिसके वजह से ये आउटकम्स हम देख रहे हैं. क्योंकि जब तक आपको पता है, मालूम नहीं होगा कि क्या है, you can't act on it. So there's that. But what I started seeing was कि कुछ traditional birth attendants community में होते हैं, वो they came to me and they started saying कि हमें अपनी community में island पे ही नज़र आया that lots of women are experiencing these challenges क्योंकि वो मैंग्रोव्स काट के और फिर वो जलाते हैं, फायर जलाते हैं, तो वो इनहेल कर रहे हैं, तो हम देख रहे हैं they're going into preterm labor, and that evidence exists, but they made that connection themselves. So there is all of this knowledge where people can make connections कि उनको क्या नज़र आ रहा है on ground and what the solutions are. So then they propose these things themselves कि हमें cooling mechanisms चाहिए है, we want to have solar energy ताकि that's clean energy and we can act on it. Floods में when we used to go out, we saw that जब लोग अपने घरों से displace हुए, they took 5 चीज़ें जो उनको सबसे अपनी गाय ले लिए, अपने बच्चे ले लिए, and they took their solar panels, and that was because they knew that this is the solution, right? So there is a lot of value in solutions that come from the ground, because we can't use that top-down approach. वो नहीं apply करता to all spaces. Fair enough. नहीं, बिल्कुल, we need to preserve indigenous wisdom, modify it with existing technologies and scientific knowledge, and all is not lost. Absolutely. So thank you both very much. We'll close on that positive, slightly positive note, because हमें पता है कि और भी बड़े मसले मसाइल हैं. और मैं आपको थोड़ा सा एक हॉरर स्टोरी भी बताना चाह रहा हूँ just before we leave कि आर्कटिक और साइबेरिया में आपको पता है कि पिछले कई हज़ारों सालों से एक बर्फ़ का लेयर रहा है, और अब क्योंकि गर्मी बढ़ रही है, वो बर्फ़ पिघल रही है, और ऐसे वायरसेस वहाँ से निकल रहे हैं जो शायद पिछले 40-50 या लाख सालों से सो रहे थे. तो अगर आपका ख्याल है कि कोविड बहुत बुरी बला थी, आई थिंक द फ्यूचर हैज़ मच वर्स टू होल्ड. तो आज के लिए इतना ही जी, इजाज़त दीजिए. खुदा हाफ़िज़.